जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। जय गुरु जी। प्यारी संगत जी, गुरु जी के ब्लेस्ड सत्संग 7 चैनल पर आपका स्वागत है। सत्संग शुरू करने से पहले हम गुरु जी का मंत्र जाप करेंगे। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। प्यारी संगत जी, आज का सत्संग गुरु जी की ही प्यारी बेटी के द्वारा शेयर किया गया है, जो हम उन्हीं की वाणी में सुनेंगे। मैं गुरु जी से अरदास करती हूँ कि वो अपनी सारी संगत पर मेहर बनाए रखे, सारी संगत की अरदास पूरी करे। तो आइए अब हम आंटी जी की वाणी में सत्संग को शुरू करते हैं। जय गुरु जी। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। मैं अपना सत्संग शुरू करने से पहले मंत्र जाप करना चाहती हूँ। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। मैं आपको बोलना चाहती हूँ कि मेरे इतने बाल झड़ते हैं ना कि मेरे घर में फर्श में बाल ही बाल दिखते हैं। और गुरुजी भी मेरे को बोलते हैं तेरे घर में जहाँ देखो बाल ही बाल दिखते हैं। और गुरुजी ने ना टेलीपैथी करके मुझे ये बताया कि अपने बालों में अदरक और प्याज का रस लगाया कर। गुरुजी, जब से मैं मुसीबत में होती हूँ तो मुझे ना रोटी में ओम के दर्शन देते हैं। जय गुरुजी। उसके बाद आपको मैंने बताया था कि मेरे को बोला था कि तू अपने हस्बैंड अंकल से बात मत किया कर। तो मेरे को ना इतने दिन हो गए बात किए हुए। तो मैंने कल परसों की बात है, वो जब दुकान से रात को घर आए तो मेरा दिल किया कि मैं आज खुद ही बात कर लूँगी। और मैंने ना मैंने आपको बताया था मेरे घर में ड्राइंग रूम में जहाँ हम बैठते हैं वहाँ पर मैंने एक छोटा सा मंदिर बनाया हुआ है। और हम जैसे अलग घर में रहते हैं तो मैंने अपने जो मेरे रूम है वहीं पर बनाया हुआ है। तो मैं पता ऐसे ना चरण स्वरूप को देखकर मैंने बोली कि ना गुरुजी, आप ना कुछ करते नहीं हो और मैं ना खुद ही बात कर लूँगी। आप मेरे को ऐसे बोलते हो कि तो इससे जब तक मैं बोलूँ बात ना करूँ, जैसे कि मैंने आपको पहले सत्संग में भी बताया था। और मैंने आपको फिर मैंने बोला स्वरूप को देखा और बोला कि आप कुछ करते नहीं हो और मेरे को ऐसे बोलते हो। मेरे को अंदर से बहुत घुटन हो रही है, मैं खुद बात कर लूँगी आज। तो संगत जी, आप मानोगे नहीं, जैसे ही वो रात को आए तो मेरे ऊपर मतलब इल्ज़ाम लगाने लगे किसी बात को लेकर। और हमारी इतनी लड़ाई हुई, इतनी लड़ाई। पर जैसे कि लड़ाई होती थी ना पहले तो इतना डर लगता था। फिर मैंने उनको समझाया और मुझे खुद यकीन नहीं हुआ कि इतनी लड़ाई होने के बावजूद भी उन्होंने मेरी बात मान ली। और फिर उनको इतना गुस्सा आया और बोलने लगे जो तूने ये मंदिर बनाया ना उसकी कसम खा के मैं कहता हूँ अगर ऐसा कुछ हुआ तो मैं वो कर लूँगा। मैंने ऐसे बोला कोई बात नहीं, आप अभी सो जाओ, अभी रात है, फिर सुबह बाकी देख लेना। और जैसे पता नहीं संगत जी, उन्होंने अपने हाथ जैसे चरण स्वरूप की तरफ जोड़े ना तो एकदम मतलब लड़ते लड़ते सोफ़े के ऊपर ही सो गए। और मैं वहाँ बैठी, फिर मैंने बोला कोई बात नहीं, मैं चली जाती हूँ ऊपर कमरे, आप यहीं पर सो जाओ। और वो देखकर मुझे इतनी हैरानी होने लगी क्योंकि जब पहले लड़ाई करते थे ना हम दोनों तो मतलब मेरे को वो मारते थे और मेरे को इतनी गंदी गंदी गालियाँ निकालते थे। और मतलब उन्होंने कुछ भी नहीं बोला मेरे को। और मैंने उनको जैसे खींचा ना, मैंने बोला कि अभी मत जाना, तो वो मैं सोच भी नहीं सकती थी संगत जी कि वो मेरी बात सुन सकते हैं। तो फिर मैंने कुछ भी नहीं बोला। रात को फिर मैं बच्चे लेके उनके साथ उनके नीचे वाले रूम में ही सो गए और वो सोफ़े पर सो गए। और सुबह मतलब उठ के फिर उन्होंने कुछ भी नहीं बोला। सुबह रात को उन्होंने बोला कि मैं तेरे हाथ से कुछ खाना नहीं खाऊंगा, कुछ नहीं। फिर खुद ही मतलब जैसे हम बात कर रहे हैं ना अभी, तो बस वैसे ही चल रहा है। मेरे को इतनी हैरानी हुई ना कि जैसे हम सोचते हैं कि कोई मैसेज है तो ये हमारे लिए नहीं हो सकता है। संगत जी, यकीन मानो वो मतलब हमारे लिए ही होता है। इतनी दुनिया में हम
کروڑوں کی بھیڑ میں اگر ایک دو میسیج سیم بھی ہو سکتے ہیں، پر یہ ہوتا ہے کہ وہ میسیج ہمارے لیے ہی ہوتے ہیں۔ اب گرو جی کا میسیج آتا ہے نا، جن جن لوگوں نے نا تیری لائف پوری برباد کی ہوئی ہے نا، میں تیرے ایک ایک آنسو کا حساب لوں گا۔ تھوڑے دنوں سے میرے مطلب میرے فون پر اتنے اچھے اچھے میسیج آ رہے ہیں اور بول رہے ہیں کہ اب تیرے پتی کا دماغ بھی میں پلٹ دوں گا۔ تو میرے کو اس ٹائم لڑائی کر رہے تھے، پر میرے کو اتنا مطلب جیسے پہلے ہم لڑائی کرتے یہ کبھی میری سنتے بھی نہیں تھے، اور مطلب کچھ بھی ان کا دل کرے وہ کچھ بھی بول دیتے ہو تو اتنا لاؤڈلی بولتے تھے کہ سارے آ جاتے تھے۔ تو میں اس دن بہت رات کو لڑائی بھی ہوئی، پر اگلے دن میں نے جیسے اٹھ کے لوگوں کے سامنے ایسے شو کیا کہ ہاں ہمارے گھر میں تو کچھ ہوا ہی نہیں، تو پھر جیسے چلا ہوا ہے ایسے ہی ٹھیک ہے۔ اور میرے کو میسیج آ رہے ہیں کہ میں نوراتری میں اور ماتا رانی تیرے گھر آ رہے ہیں، جے گرو جی۔ میں چاہتی ہوں کہ سنگت جی آپ لوگ میرے لیے پرارتھنا کریں کہ ہمارے گھر میں سب کچھ ٹھیک ہو جائے۔ اور یہ بلیک میجک جو کرتے ہیں نا، ایسے لوگ سبھی بولتے ہیں کہ ان کو کچھ نہیں بولنا چاہیے، ان کو بولنا چاہیے کہ ان کو سدبدھی آئے، پر میں بھی پہلے ایسے ہی بولتی تھی، پر یہ نہیں سدھرتے ہیں۔ میں ایسے اب میرے کو یہ لگتا ہے کہ بھگوان جی جیسے یہ دوسروں کی زندگی برباد کرتے ہیں نا بلیک میجک کر کے، جیسے یہ سامان لاتے ہیں دوسروں کے گھر میں ڈالتے ہیں، اس سے لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، جو بھی سامان لائے بھگوان الٹا ان کے گھر میں ہی اتنی لڑائی جھگڑے، اور جو یہ دوسروں کے مطلب کھانے میں چیزیں ڈال کے وشیکرن جو کچھ وہ کرتے ہیں نا، تو ان کے مطلب وہ سارا پلٹ کے ان کے گھر میں ہی جائے، بس میں ایسے سوچتی ہوں۔ اب میرے کو اتنا تنگ کر کے رکھا نا انہوں نے، اتنا تنگ کر کے رکھا، پر جب سے میں گرو جی سے جڑی ہوں تو میرے کو اتنا پہلے میں بھی جب یہ میرے ساتھ لڑتے تھے تو میں بھی اتنے زور زور سے بولنے لگتی تھی، اب میں بالکل بھی نہیں بولتی، اور میرے کو وہ سب چیزیں نا اتنی حیران کر دیتی ہے کہ یہ سب گرو جی کے جڑنے کے بعد ہوا ہے، جے گرو جی۔ اور اس کے بعد جیسے کوئی کام بتاتے ہیں تو ہم نہیں کر پاتے، اور پھر بولتے کہ ہم مطلب گرو جی کچھ نہیں کرتے۔ میرے کو بولا تھا کہ تو 7 دن لگاتار ستسنگ کر، اور میں پہلے سوچتی تھی نا مجھے ستسنگ آ جائے گا کرنے تو میں روز کروں گی، پر ایسا نہیں ہوتا۔ ہم پھر اپنی زندگی میں ویست یا ایسے سوچ لو کہ ہاں نارمل تو ہو گیا، پھر بہانے لگانے ایسے کچھ بھی کر لیتے ہیں، کیونکہ ہم انسان ہیں نا تو تھوڑے اس میں پھر بھول جاتے ہیں۔ اور میرے کو بولا بھی تھا کہ اپنے تیرے گھر میں جو کیڑے مکوڑے ہیں تو ایک کپور جو پوجا نہیں کرتے اس سے اپنی رسوئی میں جلایا کر، تو میں نے 1-2 دن ہی کیا، پھر میں رات کو روز بھول جاتی ہوں۔ میں گرو جی سے ارداس کرتی ہوں کہ جو آپ ہمیں بتاتے ہیں آپ ہمیں ایسے دماغ میں ڈال دیجیے کہ وہ ہم پورا کام کریں۔ اب میں اپنے ستسنگ کو یہیں سماپت کرتی ہوں۔ جو میرا ستسنگ اس میں ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں ان کے لیے شکریہ۔ ابھی میں اپنا منتر جپ سے ستسنگ یہ والا یہیں ختم کرتی ہوں۔ اوم نمہ شیوائے، شیو جی سدا سہائے، اوم نمہ شیوائے، گرو جی سدا سہائے، اننتم اننتم۔ گرو جی آپ کا اننتم اننتم بار شکریہ۔ اگر میرا ستسنگ یہ بہت بڑا ہو جائے گا، اگر سنگت جی کچھ بولنے میں بھول چک ہو تو پلیز مجھے معاف کر دینا۔ ابھی میں اپنا ستسنگ یہیں پر ختم کرتی ہوں۔ جے گرو جی، جے گرو جی، جے گرو جی۔